कल हम लोगों ने पढ़ा था तुम्बा, सुम्बा, अम्बा, शम्बा। अंबर, मिंबर, चम्बेली, तंबौली। तुम्बा कहाँ है? मेरा सुम्बा यहाँ है। आज शम्बा है। मिंबर ऊंचा है। अम्मा आई, अंगूर लाई, परसों आना यहीं खाना खाना। तो आप जो है, जैसे लिखना हो दुम्बा तो कैसे लिखेंगे? आप ऐसा बनाओगे, ऐसा करोगे, ऐसा करोगे, ये दुम्बा हो जाएगा। सुम्बा ए ऐसा ऐसा ऐसा, सुम्बा। ऐसे ही शंबा है, चमबेली, चमबेली आप करोगे, चमबेली, चमबेली। चमबेली। आप जो है चंबेली, तंबोली, चंबेली, तंबोली। हम्म, तुम्बा कहाँ है? मेरा सुम्बा यहाँ है। आज शंबा है। मिंबर ऊंचा है। अम्मा आई, अंगूर लाई, परसों आना यहीं खाना खाना। तो ये परसों आना यहीं खाना खाना। तो ये है हमारे, जो हमने कल पढ़ा था, जो हमने कल पढ़ा था। आगे जो है हमजे का इस्तेमाल है। हमजा का इस्तेमाल है वाव पर, हमजा का इस्तेमाल है या पर। हमजा का इस्तेमाल वाव पर है और हमजा का इस्तेमाल या पर है। तो मद पहला पहली लाइन में जो है वाव को इस्तेमाल किया गया है। दूसरी लाइन में छोटी या को इस्तेमाल किया गया है। तीसरी लाइन में बड़ी या इस्तेमाल है। चौथी लाइन में दो या है। दो चौथी, पांचवी और छठी लाइन में क्या है? दो या है। इसीलिए दोनों के पढ़ने का अंदाज अलग अलग। जैसे आओ, आओ, जाओ, पाओ, लाओ, खाओ, नाओ। यानी सामान लाओ, वहां मत जाओ, पैसे पाओ, लाओ किताब, आओ यहाँ, खाओ खाना, नाओ, नाओ कपड़ा। फिर है आई, भाई, ताई, लाई, ताई, राई। वो आओ, जाओ, लाओ, आओ, जाओ, पाओ, लाओ, खाओ, नाओ। तो आओ ये इस्तेमाल होता। फिर आई, आई, भाई, ये मेरा भाई है। किताब आई है, तो कहा दाई। आम लाई है, ये मेरी दाई है। आम लाई है, ये मेरी ताई है, ये राई है। तो आई, भाई, दाई, लाई, ताई, राई।
یہ حمزہ کا استعمال. کس کا استعمال؟ حمزے کا یہ استعمال ہے. تو پہلے میں واو کا استعمال تھا، دوسرے میں جو ہے چھوٹی یا کا استعمال ہے، تیسرے میں بڑی یا کا. آئے، لائے، ہائے، رائے، کھائے، جائے. وہ آئے، آم لائے، آئے افسوس، رائے دو، کھانا کھائے، وہاں جائے. تو آئے، لائے، ہائے، رائے، کھائے، جائے. تو آم، تو ابو آئے، آم لائے، ہائے یہ کیا ہوا، رائے دو، کھانا کھائے، وہاں جائے. پھر کیا؟ آئیے، جائیے، کھائیے، لائیے، جانیے، مانیے. کیا بتایا؟ آئیے، جائیے، کھائیے، لائیے، جانیے، مانیے. تو وہاں آئے تھا، یہاں آئیے تھا. وہاں آئے تھا، یہاں آئیے. ہم، آپ آئیے، آپ تشریف لائیے، کھانا کھائیے، مت جائیے، کچھ نہ کچھ لائیے، آپ جانیے، آپ مانیے. تو آئیے، جائیے، کھائیے، لائیے، جانیے، مانیے. آئیے مطلب ہمارے گھر آئیے، وہاں سے کہیں مت جائیے، کھانا کھائیے، سیب لائیے، علم جانیے، لوگوں کی حالت جانیے، لوگوں کو مانیے. تو آئیے، جائیے، کھائیے، لائیے، جانیے، مانیے. جانیے، مانیے. تو یہاں حمزہ بھی رہے گا اور یا بھی رہے گی. حمزہ رہے گا اور یا رہے گے دو. پھر کیا؟ دیجیے، دیجیے، لیجیے، کیجیے، پیجیے، بھیگیے. تو دیجیے جو ہے پہلے چھوٹی یا لگے، دیجیے چھوٹی دی، یہ چھوٹی یا، لی چھوٹی یا، کی چھوٹی یا، پی چھوٹی یا، اب بھی یہ چھوٹی یا. اسی لیے یہاں دکھایا دیجیے، لیجیے، کیجیے، پیجیے، بھیگیے. پھر یہ جو ہے یہاں بڑھیا، بھیجیے، بھیجیے، دیکھیے، لیٹیے، سمیٹیے، لپیٹیے. تو یہاں پہلا ورڈ جو ہے اس پہلی والی لائن میں دیجیے میں جو پہلی یا ہے چھوٹی یا ہے، اب بعد والی جو یا ہے وہ بڑی یا. تو اسی لیے دیجیے نہیں پڑھیں گے ہم، دیجیے، دیجیے، لیجیے، کیجیے، پیجیے، بھیگیے. لیکن نیچے والے میں جو ہے چھوٹ دونوں کو بڑی یا پڑھیں گے. بھیجیے، بھیجنا، بھیجیے، دیکھنا، دیکھیے، دالیا زیر دیکھا ساکن دیکھ، حمزہ بڑی حاضر اے، دیکھیے، دالیا زیر دیکھا ساکن دیکھ، حمزہ بڑی حاضر اے، دیکھ، دیکھیے. تو پڑھیں گے کیا؟ بھیجیے، بھیجیے، دیکھیے، لیٹیے، سمیٹیے، لپیٹیے. تو یہاں جو ہے ہمیں یہ سکھلایا جا رہا ہے کہ چھوٹی یا کہاں استعمال ہوگی. یہ سکھلایا جا رہا ہے کہ صرف حمزہ بڑی یا پہ رہے گا تو اس کے کیسے پڑھیں گے. یہ سکھایا جا رہا ہے کہ اگر حمزہ کے ساتھ یا کے نیچے نقطہ بھی رہے گا اور پھر بڑی یا رہے گی تو کیسے ہم پڑھیں گے. تو آئیے، آئیے، جائیے، جائیے، کھائیے، لائیے،
जानिए, मानिए। देखिए यहाँ या के नीचे नुक्ता है और बड़ी या भी लगी हुई है। ऐसे ही दीजिए, लीजिए, कीजिए, लाइए, वहां पीजिए, भीगिए, फिर क्या, भेजिए, देखिए, लेटिए, समेटिए, लपेटिए। ये हमजा का इस्तेमाल यहाँ बताया जा रहा है। किसका इस्तेमाल? हमजा का इस्तेमाल। तो हमजा को यहाँ बताया 5 तरीके से हमजा का इस्तेमाल। एक वाव पर हमजा का इस्तेमाल, एक छोटी या पर हमजा का इस्तेमाल, एक बड़ी या पर छोटा इस्तेमाल। इस तरीके पर बताया गया। देखिए, आए हम लिखेंगे, आए हम लिखेंगे, हम आए लिखेंगे तो आए बड़ी या लिखेंगे। अब बड़ी या के ऊपर हमजा लगा देंगे तो आए हो जाएगा। लेकिन हम या हमजा लगाएंगे, फिर हमजा के नीचे के बाद या पर नुक्ता रखेंगे, फिर बड़ी या लिखेंगे तो आइए हो जाएगा, जाइए हो जाएगा, खाइए हो जाएगा, लाइए हो जाएगा, जानिए हो जाएगा, जानिए हो जाएगा, जानी ये या बड़ी याजिर ए, मानिए, नून या बड़ी याजे, नून या बड़ी याजे ने, मानिए। तो यहाँ गर्चे नुक्ता नहीं रखा है दोनों के लास्ट में, लेकिन वहां भी नुक्ता है, वहां भी क्या है, नुक्ता है। तो इसके पढ़ने का अंदाज यही होगा। तो यहाँ हमजा का इस्तेमाल है और या पर हमजा का इस्तेमाल और वहां पर, लेकिन सबसे ज्यादा इस्तेमाल यहाँ जो हमें बताया गया या पर। और दूसरी बात बताई गई कि बड़ी या हो, बड़ी या से पहले हमजा आए तो कैसे पढ़ेंगे, बड़ी या हो फिर और या भी हो, दो या हो और हमजा आए तो उसको कैसे पढ़ेंगे, वो तरीका हमें बताया जा रहा। तो यहाँ बताया जा रहा आए, पहले आता है कि बड़ी या हो और हमजा हो तो आए, लाए, हाय, राय, खाए, जाए पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ बताया जा रहा है हमजा हो, या के नीचे या हो फिर बड़ी या हो, ऐसी या जिसके नीचे नुक्ता हो तो वो या हो, फिर बड़ी या हो तो कैसे पढ़ेंगे, तो उसको पढ़ेंगे आइए, जाइए, खाइए, लाइए, जानिए, मानिए, फिर क्या, दीजिए, लीजिए, कीजिए, पीजिए, भीगिए, भेजिए, देखिए, लेटिए, समेटिए, लपेटिए। इस तरीके पर हम पढ़ेंगे। चलिए, आप में से कोई पढ़ के बताए कि कैसे पढ़ेंगे। आप में से कोई पढ़ के बताए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ, जाओ, पाओ, लाओ, खाओ, नाओ, आए, आई, भाई, दाई, लाई, ताई, राई, आए, लाए, हाय, राय, खाए, जाए, आइए, जाइए, खाइए, लाइए, जाने, माने, दी, जानिए, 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 जानिए। हम्म। मानिए, हम्म। दीजिए, लीजिए, कीजिए, बीजिए, अ, भीगिए हम्म। या अ, भीजिए, भेजिए, हम्म। देखिए, लेटिए, समेटे, समेटिए। समेटिए, हम्म। लपेटिए। हाँ। ये यहाँ जो बताया गया पहले जगह में या, छोटी या बताएगी। उसका मकसद ये है कि दाल के बाद, लाम के बाद, काफ के बाद, पा के बाद और भा के बाद जो या आ रही है वो छोटी या। तो दी पढ़ेंगे, ली पढ़ेंगे। और यहाँ जो बड़ी या लिखी है उसका मतलब ये है कि भा और दा, ला, मा, मा और पा के बाद जो या आ रही है वो बड़ी या है, तो इसलिए पढ़ेंगे
دیجیے اس کو پڑھیں گے، لیجیے پڑھیں گے کیونکہ نیچے کھینچ کے دیجیے، لیجیے، کیجیے، پیجیے، بھیجیے، اور یہاں پڑھیں گے بھیجیے، بڑھیا، بھیجیے، دیکھیے، لیٹیے، سمیٹیے، لپیٹیے۔ تو یہاں مقصد دونوں یا کے لکھنے کا مقصد یہی ہے کہ پہلے میں جو ہے پہلے ورڈ کو یا سے کے ساتھ جب ملائیں گے تو چھوٹی یا کے ساتھ ملائیں گے، اور دوسرے میں پہلے ورڈ کو دوسرے ورڈ کے ساتھ یعنی یا کے ساتھ ملائیں گے تو بڑی یا کی طرح ملا کے پڑھیں گے۔ تو دیجیے پڑھیں گے، لیجیے پڑھیں گے، کیجیے پڑھیں گے، پیجیے پڑھیں گے، اور بھیجیے پڑھیں گے۔ ایسے ہی بھیجیے، دیکھیے، لیٹیے، سمیٹیے، لپیٹیے پڑھیں گے۔ یہ پڑھنے کا انداز ہوگا۔ یہاں ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ اگر ہم حمزہ کے ساتھ پڑھتے ہیں، بڑی یا ہے، بڑی یا کے اوپر حمزہ ہے تو کیسے پڑھیں گے، اور بڑی یا ہے اور حمزہ ہے پھر یا ہے پھر بڑی یا ہے، یعنی دو یا آئی ہوئی ہے اور یہ حمزہ آیا ہوا تو کیسے ہم پڑھیں گے، اور ایسے ہی پہلے چھوٹی یا آئی ہوئی ہے تو ہم کیسے پڑھیں گے، یا بڑی یا آئی ہوئی ہے تو ہم کیسے پڑھیں گے، اس کے پڑھنے کا انداز کیا ہوگا۔ لکھنے میں کوئی فرق نہیں رہے گا، آپ جو ویسے لکھو گے، لیکن پڑھنے میں فرق رہے گا، پڑھنے میں فرق رہے گا۔ اسی لیے ہمیں پڑھ کر کے سمجھنا ہوگا کہ کیسے ہم پڑھیں گے، ہمارے پڑھنے کا انداز کیا ہوگا۔ ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آئی؟ جی شیخ، الحمدللہ۔ ہاں ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ کل تو بدھ ہے، کل انشاءاللہ دعا رہے گی، ٹھیک ہے۔ کل دعا جو ہم نے بتایا تو یاد کرنے کے لیے آپ لوگ وہ دعا یاد کر کے آئیے گا، انشاءاللہ کا درس ہوگا۔ ٹھیک ہے، چلیے، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی